आज जति देश अमृत महोत्सव पालन गरु आगामी वर्षर अमृत काल अमृतकालप निजको प्रस्तुत गरु भारतर कष्टलब्ध लोकतन्त्र गणतन्त्र र सबुठु बड उपहार समाज र अन्तिम अंतिम श्रेणीर अन्तिम महिला आज देशर राष्ट्रपति राष्ट्रपति बनिपरि आदिवासी समाज र जे महिला राष्ट्रपति बनिपरिया कि इ आम देश र गणतन्त्र र विजय लोकतन्त्र र विजय जनताको ही एटा बड विजय आउँदा भाइ आह्री गौरवान्वित आज विजय र सबुठु बड सम्मान उपहार प्रसाद आम ओडिया जाति को जातिको ना नभूत ना भविष्यत ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମିଳିନଥିବା ସମ୍ମାନ ଏବେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦିଙ୍କର ନିଷ୍ପତ୍ତି କାରଣରୁ ଏନ୍ ଡିଏ ର ନିଷ୍ପତ୍ତି କାରଣରୁ ସାରା ଭାରତର ଅନେକ ଦଳମାନଙ୍କର ନିଷ୍ପତ୍ତି କାରଣରୁ ଆଜି ଆଦରଣୀୟ ଶ୍ରୀମତୀ ଦ୍ରୌପଦୀ ମୁର୍ମୁ ଭାରତର ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ହୋଇପାରିଛନ୍ତି ଆଜି ତାଙ୍କର ଶପଥ ସମାପ୍ତ ହୋଇଛି ଶପଥ ଅବସରରେ ଓଡ଼ିଆ जनजीवन ओडिया स्वाभिमान वीर ओडियाहाण झलक भी जय जगन्नाथर नाराय आज पार्लियामेंट गुंजरी उठला लगातार आदरणीय स्वर्गीय प्रणव मुखर्जी निवर्तमान राष्ट्रपति मान्यवर रामनाथ कोविंद आजर परम आदरणीय राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू शपथ नेवा अवसर ଭାରତର ସଂଘର୍ଷ କାହାଣୀକୁ ବର୍ଣ୍ଣନା କଲାବେଳେ ପାଇକ କ୍ରାନ୍ତି କଥା ସେ ବି ଉଲ୍ଲେଖ କଲେ ଏଇଟା ଓଡ଼ିଆ ଜାତି ପାଇଁ ଓଡ଼ିଆ ସମାଜ ପାଇଁ ଏହାଠୁ ବଡ଼ ସମ୍ମାନ ଆଉ କିଛି ନ ହୋଇପାରେ ତୃତୀୟ ଆଜି ତାଙ୍କର ଶାସନ ପ୍ରଣାଳୀର ଶାସନ ବ୍ୟବସ୍ଥାର ଗରିବ କଲ୍ୟାଣ ଅଭିମୁଖ୍ୟକୁ ବର୍ଣ୍ଣନ କରିକି ଓଡ଼ିଶାର ପ୍ରସିଦ୍ଧ सन्थ कवि भीम उक्ति को से उद्धृत करके समाप्त करे कले वक्तव्य को बन पछे नरके नर्के पडिथाउ जगत उद्धार हौ जगत कथा भारत ओडिया उच्चारण सह करके आज समस्त को गौरवान्वित करले ओडिसा रो दिन भारतवर्ष र दिन पृथ्वी र गरीब निष्पेषित महिला दिन जय जगन्नाथ कर नारा हो तार हो हौ क्रान्तिर कथा मने पकेबा हो पकैवा हौ कवि भीम भीमभोइको ए प्रकार मर्मिक उक्तिको उल्लेख गरिबा हो ठु बड सम्मान ओडिया जातिको किछि नथै पारे ए अवसर रे अवसरले य अवसर रे ओडिसा पई आम ओडिया जाति पई ओडिया जातिपड लोक भारतवर्ष एक गौरवर दिन विशेष करके गरिक पई गौरवर दिन ए अवसर रे मु म ओडिया समाज तरफु महाप्रभू जगन्नाथं अनेक अनेक आशीर्वाद देशर लोकप्रिय जननेता मान्यवर नरेंद्र मोदी रहू यही कामना करु जय जगन्नाथ